खुदा बाप और बेटे और उल कुदस के नाम से आमीन। मसीह में आप सबकी सलामती हो। बहार कॉलोनी कोट लखपत लाहौर से मैं एंड्रू इसाक आपके हुजूर रोज़मर्रा की तलावतें लेकर हाजिर होता हूँ। तो मेरे अजीज़ों, आइए हम भरपूर ईमान के साथ आज की तलावतें सुनते हैं। हालेलुया, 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 हालेलुया। यसु मैनू अपना कलाम सिखा, अपने खादम दा मुंह बन जा, अपने खादम दा मुंह बन जा। तेरे दर उत्ते आया यसु तेरी आस्ते, तेरे दर उत्ते आया यसु तेरी आस्ते। होवे अज दा कलाम यसु मेरे वास्ते, होवे अज दा कलाम यसु मेरे वास्ते। हालेलुया, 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 हालेलुया। वो तेरे चिल्लाने की आवाज़ पर तुझ पर रहम करेगा। हमारे लिए आज की पहली तलावत इशाया नबी का सहीफ़ा उसका 30वां बाब 19वीं से 21वीं और फिर 23वीं से 26वीं आयत तक। क्योंकि ऐ सहून की कौम जो यरूशलेम में बसेगी, तू बाद अज़ीं नहीं रोएगी, बल्कि वो तेरे चिल्लाने की आवाज़ पर तुझ पर रहम करेगा। जिस वक्त वो सुनेगा वो तुझे जवाब देगा, और खुदावंद तुझे तंगी में रोटी और दुश्वारी में पानी देगा। पर तेरा मुअल्लिम हमेशा के लिए छुपा ना रहेगा, बल्कि तेरी आंखें तेरे मुअल्लिम को देखेंगी, और तेरे कान तेरे पीछे से बोलने वाले का ये कलमा सुनेंगे कि राह यही है, तुम इस पर चलो, जब तुम दाहिने और जब तुम बाएं मुड़ना चाहो। और वो तेरे बीज पर जो तू ज़मीन में बोए मींह बरसाएगा, और ज़मीन के गल्ले की रोटी पुरमगज़ और मोटी होगी। उस रोज़ तेरे मवाशी वसी चरागाहों में चरेंगे, और बैल और गधों के बच्चे जो ज़मीन में हल को खींचते हैं नमकीन चारा खाएंगे, जो बेलचा और छाछ से उड़ाकर साफ किया गया हो। और हर एक बुलंद पहाड़ पर और हर एक ऊंची पहाड़ी पर उस बड़ी खूनरेजी के दिन जब बुर्ज गिर जाएंगे, चश्मे और पानी की नहरें होंगी, और चांद की रोशनी सूरज की रोशनी की मानिद होगी, और सूरज की रोशनी 7 गुनी 7 दिनों की रोशनी की तरह होगी। जिस रोज़ खुदावंद अपने लोगों को शिकस्तगी को बांधेगा और उनकी चोट के ज़ख्म को शिफा देगा। पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बाइस बरकत हो। खुदा का शुक्र हो। मेरे अजीज़ों, आइए हम आज का जमायती ज़बूर सुनते हैं। ज़बूर नंबर 147, उसकी पहली आयत से लेकर 6ठी आयत तक। और आज का हमारा जमायती जवाब है, मुबारक है वो सब जो उसका इंतज़ार करते हैं, मुबारक है वो सब जो उसका इंतज़ार करते हैं। हालेलुया। खुदावंद की हम्द करो क्योंकि वो नेक है, खुदावंद की मदह सराई करो क्योंकि वो शीरी है। उसकी हम्द करना अनसब है। खुदावंद यरूशलेम को तामीर करता है, वो इसराइल के मुंतशिर शुदों को जमा करता है। जमायती जवाब, मुबारक है वो सब जो उसका इंतज़ार करते हैं, मुबारक है वो सब जो उसका इंतज़ार करते हैं।
وہ شکستہ دلوں کو شفا دیتا ہے اور ان کے زخموں کو باندھ دیتا ہے۔ وہ ستاروں کی تعداد کو مقرر کرتا ہے اور ہر ایک کو نام لے کر بلاتا ہے۔ جماعتی جواب: مبارک ہیں وہ سب جو اس کا انتظار کرتے ہیں، مبارک ہیں وہ سب جو اس کا انتظار کرتے ہیں۔ ہمارا خداوند عظیم اور قادر قوت ہے، اس کی حکمت ناقابل مساحت ہے۔ خداوند حلیموں کو اٹھا لیتا ہے اور بے دینوں کو خاک میں ملا دیتا ہے۔ جماعتی جواب: مبارک ہے وہ سب جو اس کا انتظار کرتے ہیں، مبارک ہے وہ سب جو اس کا انتظار کرتے ہیں۔ نعرہ حمد۔ جب تک خداوند پایا جائے تم اس کی تلاش کرو، اور جب تک کہ وہ قریب ہے اس کو پکارو۔ ہاللویا۔ میرے عزیزو، آئیے ہم آج کا انجیلی اقتباس سنتے ہیں۔ انجیل مقدس بمطابق مقدس متی، اس کا 9واں باب 35ویں آیت سے لے کر 10ویں باب کی پہلی اور پھر 6 سے 8ویں آیت تک۔ اور یسوع سب شہروں اور گاؤں میں پھرتا رہا اور ان کے عبادت خانوں میں تعلیم دیتا اور بادشاہی کی خوشخبری کی منادی کرتا اور ہر بیماری اور کمزوری دور کرتا رہا۔ اور جب اس نے ہجوم کو دیکھا تو اسے اس پر ترس آیا، کیونکہ وہ ان بھیڑوں کی مانند جن کا چرواہا نہ ہو، خستہ حال اور پراگندہ تھا۔ تب اس نے اپنے شاگردوں سے کہا کہ فصل تو بہت ہے مگر مزدور تھوڑے ہیں، اس لیے تم فصل کے مالک کی منت کرو کہ وہ اپنی فصل کاٹنے کے لیے مزدور بھیج دے۔ پھر اس نے اپنے 12 شاگردوں کو پاس بلا کر انہیں ناپاک روحوں پر اختیار بخشا کہ انہیں نکالیں اور ہر طرح کی بیماری اور ہر طرح کی کمزوری کو دور کریں۔ بلکہ اسرائیل کے گھرانے کی کھوئی ہوئی بھیڑوں کے پاس جانا اور چلتے چلتے یہ منادی کرنا کہ آسمان کی بادشاہی نزدیک آ گئی ہے۔ بیماروں کو اچھا کرنا، مردوں کو جلانا، کوڑیوں کو پاک صاف کرنا، بدروحوں کو نکالنا، مفت تم نے پایا مفت ہی تم دینا۔ پاک کلام کا پڑھا اور سنا جانا ہم سب کے لیے باعث برکت ہو۔ خدا کا شکر ہو۔